अस्सलाम वालेकुम। दोस्तों, मैं नाश्ते के ऊपर बार-बार बात करता हूँ। उसकी रीज़न ये है कि मैं अपने खुद ज़ाती तजुर्बे में ये देखता हूँ कि मेरे क्लिनिक पे आने वाले जो मरीज़ हैं, उनमें से 90% मरीज़ों की बीमारी की जड़ गलत नाश्ते से होती है या फिर नाश्ते में की जाने वाली कुछ गलतियाँ ऐसी होती हैं, जो उनकी सेहत को आहिस्ता-आहिस्ता अंदर से खा रही होती है। पेट के बाहर निकलने में, इंसुलिन रेजिस्टेंस होने में, शुगर बढ़ने में, मेटाबॉलिज्म स्लो होने में, ब्लड प्रेशर बढ़ने में, कोलेस्ट्रॉल बढ़ने में, नाश्ते का बहुत बड़ा हाथ होता है। अगर आप नाश्ते के अंदर ये मिस्टेक्स करेंगे, जो मैं आज बताने जा रहा हूँ, तो आप जितने मर्ज़ी सप्लीमेंट्स ले लें, विटामिन ले लें, आपकी सेहत ठीक नहीं हो सकती। जैसा कि मैं हमेशा कहता हूँ कि एक फ़ारसी का मक़ूला है कि नाश्ता यक लुक़मा सुबाही बेहतर अज़ मुर्ग़ व माही। यानी कि आपने सुबह के वक़्त जो लुक़मा लिया है, वो उससे ज़्यादा अहम है बाकी दिन में खाई जाने वाली मुर्गी या मछली से। यानी कि आपका नाश्ता अच्छा होना चाहिए और नाश्ते में आपकी गलती या सुस्ती नहीं होनी चाहिए। तो 5 ऐसी गलतियाँ जो लोगों के बीमारियों की जड़ हैं, नाश्ता गलत करने की वजह से या नाश्ते में करने वाली गलतियाँ 5, उनकी अगर हम बात करें, तो सबसे पहले नंबर 1, चाय लेना नाश्ते के साथ। अच्छा, जो लोग चाय लेते हैं बड़े शौक से नाश्ते के साथ, उनको ये पता होना चाहिए कि चाय के अंदर टेनिन्स नामी कुछ कंपाउंड्स होते हैं, जो आपकी आयरन की एब्ज़ॉर्प्शन को, आयरन को जज़ब करने को 70% तक कम कर देते हैं। मतलब आपने खाने के अंदर जो भी लिया है, उसके अंदर जो फ़ौलाद है, वो 70% तक कम हो जाएगा। इसके अलावा कैल्शियम और ज़िंक, इसको भी ये जिस्म में जज़ब होने से रोकती है और आपको पता है कि कैल्शियम अगर जज़ब नहीं होगी तो हड्डियाँ कमज़ोर होंगी। ज़िंक अगर जज़ब नहीं होगा तो आपको अंदर कमज़ोरी रहेगी और ख़ास तौर पे टेस्टोस्टेरोन लेवल कम होगा। टेस्टोस्टेरोन कम होगा तो क्या होगा? जो मैं एक वीडियो में बता चुका हूँ, पेट बाहर निकलेगा, कमज़ोरी रहेगी, पट्ठे आपके कमज़ोर हो जाएँगे, थकावट रहेगी। तो जो लोग नाश्ते के साथ चाय पीने के आदी हैं, उनको ज़हन में रखना चाहिए कि चाय नाश्ता नहीं है, बल्कि ये नाश्ते का दुश्मन है। अगर आपको चाय की तलब होती है तो आपने आधा पौना घंटा, 1 घंटा ठहर जाएँ, उसके बाद चाय पी लें। नाश्ता पहले तसल्ली से कर लें, चाय 1 घंटे के बाद पिएँ तो आपको जो इसमें कैफ़ीन चाहिए, तबीयत में सुस्ती भी खत्म हो जाएगी और आपको नुकसान भी नहीं देगी। दूसरे नंबर पे दोस्तों जो गलती लोग करते हैं, वो ये करते हैं कि नाश्ते के अंदर प्रोटीन नहीं लेते। हमारे अमूमन जो रवायती खाने होते हैं, उसमें रात के खाने में और लंच के अंदर तो गोश्त मौजूद होता है, कोई ना कोई प्रोटीन मौजूद होता है, लेकिन अमूमन लोग सुबह का जो नाश्ता है, वो प्रोटीन के बगैर कर रहे होते हैं। आपकी जिस्म की हर फ़ेल के लिए, हर फ़ंक्शन के लिए आपको प्रोटीन की ज़रूरत है। तो वो लोग जो कि सुबह उठ के नाश्ता करते हैं, सिर्फ़ कार्बोहाइड्रेट्स का, ब्रेड ले ली, ऊपर जैम लगा लिया या सीरियल्स खा लिए, दलिया खा लिया, तो प्रोटीन नहीं मिलेगा। प्रोटीन के लिए आपने अच्छे सोर्स इस्तेमाल करने हैं, लोबिया, दाल, अंडे, ये सारे अच्छे सोर्स हैं। इनको आपने ज़रूर अपनी डाइट में शामिल रखना है। इससे आपको एसेंशियल अमीनो एसिड्स मिलेंगे, जो आपके जिस्म में पट्ठों की मरम्मत और बाकी दीगर अफ़आल ज़रूरी हैं। इसके अलावा जो लोग प्रोटीन नहीं इस्तेमाल करते, उनको बार-बार भूख लगती है। पूरा दिन उनको बार-बार स्नैकिंग का दिल करता है। स्नैकिंग का दिल करेगा तो आपका बार-बार कुछ खाने का दिल करेगा और आपका वज़न बढ़ेगा, जिगर के इर्द-गिर्द चर्बी बनेगी। तो इसलिए आपने प्रोटीन ज़रूर शामिल करना है। प्रोटीन का मैंने आपको सोर्स बताया, अंडे हैं, नट्स हैं, बादाम हैं, अखरोट हैं, दही इस्तेमाल कर सकते हैं आप, कीमा इस्तेमाल कर सकते हैं, यखनी इस्तेमाल कर सकते हैं, पाए इस्तेमाल कर सकते हैं। दलिया अगर खाना है तो उसके अंदर नट्स डाल लें, ये सारे प्रोटीन के अच्छे सोर्स हैं। तीसरे नंबर पे जो गलती लोग अमूमन करते हैं वो ये है कि बहुत ज़्यादा नाश्ता एक टाइम में कर लेते हैं, क्योंकि उन्होंने एक कहावत सुन रखी होती है कि योर फर्स्ट मील शुड बी लाइक अ किंग, यानी कि आपका ब्रेकफास्ट एक बादशाह की तरह का होना चाहिए। तो बादशाह का मतलब ये तो नहीं है कि बादशाह हलवा पूरी तो नहीं खाता था या अपने अपने आप को बिल्कुल भर तो नहीं लेता था खाने से। नाश्ता आपने करना है, लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि आपने ताबड़तोड़ हमले करने हैं नाश्ते के ऊपर, जो कुछ सामने आ रहा है वो खा लेना है, ऐसे नहीं करना। बहुत ज़्यादा अगर आप नाश्ता लेंगे तो क्या होगा, आपको इंसुलिन का झटका लगेगा, मतलब जिस्म एकदम इंसुलिन बनाएगा, इंसुलिन रिलीज़ होगी तो आपके ऊपर गनूदगी तारी होगी, जिसको ब्रेन फॉग कहते हैं। बहुत सारे लोग नाश्ता करने के बाद तबीयत में सुस्ती का शिकार हो जाते हैं। नाश्ता ऐसा होना चाहिए जो आपको फ्रेश करे, सुस्त ना करे। आप कोई भी नाश्ता अगर ज़रूरत से ज़्यादा ठोंस लेंगे, ज़्यादा खाएँगे, मिकदार में ज़्यादा करेंगे, तो आपके मैदे के ऊपर बोझ पड़ेगा, सारा दिन भारी रहेगा, थकावट भी जल्दी होगी और तबीयत में एक सुस्ती भी रहेगी।
تو اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کی طبیعت فریش رہے تو پورشن سائز کا خیال رکھنا ہے. یہ مقدار ہر بندے کے لحاظ سے ڈفرنٹ ہوتی ہے. یہ اس کو جنرلائز نہیں کیا جا سکتا کہ میں کہوں کہ آپ ایک روٹی کھا لیں یا دو روٹی کھا لیں. ہر بندے کو پتا ہے. جو لوگ ایکٹیو لوگ ہیں جو سارا دن کام کرتے ہیں ان کے لیے اگر وہ صبح پراٹھا بھی کھا لیتے ہیں تو کوئی مسئلہ نہیں ہے. لیکن جو لوگ ڈیسک جاب کرتے ہیں ان کے لیے دلیا بہت اچھا ناشتہ ہے. ان کے لیے ایک چھوٹی چپاتی بہت اچھا ناشتہ ہے. آملیٹ کے ساتھ لے سکتے ہیں, کسی چھوٹے سے دہی کے پیالے کے ساتھ لے سکتے ہیں. تو آپ نے مقدار کا خاص خیال رکھنا ہے. چوتھے نمبر پہ جو غلطی لوگ کرتے ہیں وہ یہ کہ فریج سے نکلا ہوا ٹھنڈا ناشتہ کر لیتے ہیں. مطلب کچھ لوگوں کو عادت ہے کہ صبح وہ فریج سے نکلا ٹھنڈا دودھ استعمال کر لیا, ٹھنڈا دہی استعمال کر لیا, یا سمودی بنائی ہے تو وہ ٹھنڈی ہے, یا دلیا ہے تو وہ رات کا پڑا ہوا ہے, اس کو اسی طرح فریج سے نکالا, تازہ فریش ناشتہ نہیں بنایا, ٹھنڈا ناشتہ جلدی میں کر لیا. پھر فریج سے اگر بریڈ نکال لیا تو بریڈ کے اوپر کچھ لگا لیا اور استعمال کر لی. دیکھیں ہمارے جب ہم صبح جسم اٹھتا ہے تو ہمارا معدہ جو ہے چھوٹے ننھے منھے بچے کی طرح ہوتا ہے. جس طرح بچے کو صبح اٹھ کے پیار کرنا ہوتا ہے, اسی طرح آپ کے معدے کو صبح اٹھ کے حرارت چاہیے ہوتی ہے. کیا وجہ ہے کہ ہمیشہ یہ ہم ریکمینڈ کرتے ہیں ڈاکٹرز کہ آپ نے صبح اٹھ کے نیم گرم پانی کا استعمال کریں تاکہ آپ کے معدے کو حرارت ملے. بیسیکلی اس کے پیچھے وجہ یہ ہے کہ آپ کے معدے کو صبح ایک ڈائجسٹو فائر اس کے اندر ہوتی ہے. اس کو برقرار رکھنے کے لیے ضروری ہے کہ آپ نے اس کو حرارت والا ناشتہ دیں. اگر ٹھنڈا ناشتہ دیں گے تو وہ ڈائجسٹو فائر, معدے کی وہ جو آگ ہے جو میٹابولزم کو تیز کرتی ہے, چربی کو جلاتی ہے, آپ کی آنتوں کی حرکت کو اچھا کرتی ہے, گیس کو کم کرتی ہے, قبض کو ختم کرتی ہے, وہ آگ جو ہے ڈائجسٹو فائر وہ ٹھنڈے ناشتے سے بجھ جائے گی, جس کی وجہ سے گیس کا مسئلہ رہے گا, بد ہضمی رہے گی, آپ کو سارا دن ایک تھکاوٹ کا احساس رہے گا, پیٹ بھرا بھرا رہے گا. تو اگر آپ بھی صبح اٹھ کے فریج سے نکلا ہوا ناشتہ بغیر گرم کیے استعمال کر لیتے ہیں, دہی یا دودھ ایسے پی لیتے ہیں, ٹھنڈا ناشتہ کرنے کے عادی ہیں, تو یہ آپ کے لیے کوئی فائدہ مند چیز نہیں ہے, یہ آپ کو نقصان پہنچا رہی ہے, اس کو آپ کو نے بدلنا ہے. اور پانچویں نمبر پہ جو غلطی لوگ کرتے ہیں وہ یہ کہ جلدی جلدی ناشتہ کرتے ہیں اور ہاتھ میں موبائل پکڑا ہوا ہے, ساتھ ساتھ اپنی ای میل دیکھ رہے ہیں, اپنے میسیجز دیکھ رہے ہیں, یا سامنے ٹی وی لگا ہوا ہے, جلدی جلدی ناشتہ کر رہے ہیں. دیکھیں ناشتہ اگین دن کا سب سے امپورٹنٹ میل ہے. آپ نے مائنڈ فل ایٹنگ کرنی ہے. مائنڈ فل ایٹنگ کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ آپ جو کھا رہے ہیں آپ کو پتا ہونا چاہیے کہ آپ کیا کھا رہے ہیں, اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کر کے کھائیں اور اس کو چبا چبا کے کھائیں. جب آپ کھانے کو چبا کے کھائیں گے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ کی ڈائجیشن کا عمل جو ہے, ہاضمے کا عمل آپ کے منہ سے شروع ہو چکا ہے اور وہ پراپر طریقے سے شروع ہو گیا. تو آپ نے کھانے کو جلدی جلدی نگلنا نہیں ہے, ناشتے کو بہت توجہ سے, پیار سے اور اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کر کے آپ نے ناشتہ سٹارٹ کرنا ہے, اور اس کو جلد بازی نہیں کرنی. جلد بازی کریں گے تو وہ آپ کو فائدے کے بجائے نقصان دے گا. آپ جتنا بھی اچھا ناشتہ کر رہے ہیں, اگر بادام اخروٹ بھی کھا رہے ہیں, وہ چبائے بغیر کھا رہے ہیں تو وہ کوئی فائدہ نہیں ہے, وہ آپ کو ہضم نہیں ہوگا, فائدہ نہیں دے گا. تو ناشتہ کرتے وقت ہمیشہ آپ نے مائنڈ فل رہنا ہے اور اس کو پراپر ٹائم دے کے چبا کے پھر آپ نے اپنا ناشتہ کرنا ہے. تو دوستو یہ 5 غلطیاں ایسی ہیں جو کہ میں دیکھتا ہوں لوگ اپنے ناشتے میں کر رہے ہوتے ہیں, جس کی وجہ سے ان کو صحت جو ہے اس کا بھی نقصان ہو رہا ہوتا ہے. اس کے علاوہ کوشش کریں کہ جب آپ اٹھیں تو اٹھنے کے 2 گھنٹے کے اندر اندر ناشتہ کر لیں, کیونکہ اس ٹائم آپ کا میٹابولزم تیز ہوتا ہے. جو ناشتہ آپ کریں گے وہ جسم میں جا کے چربی نہیں بنے گا. اگر آپ ناشتہ لیٹ کرتے ہیں تو اس کا بھی آپ کو فائدے کے بجائے نقصان ہوگا. اسی طرح پھر وہ لوگ جو کہ ناشتے میں بہت زیادہ تلی ہوئی چیزیں کھانے کے عادی ہیں, جیسے حلوہ پوری ہوگی یا پراٹھے روزانہ کی بیس پہ کھا رہے ہیں, تو یہ بھی ان کے لیے نقصان دہ ہے. تو اپنے ناشتے کو سمپل رکھیں, کمپلیکس کاربوہائیڈریٹس اندر ہوں, پروٹین ہو, فائبر ہو. ناشتے کی عادات ایسی ہوں اس میں ریفائنڈ کاربوہائیڈریٹس نہ ہو, جیسے ڈبل روٹی سفید آٹے کی یا سفید آٹے کی بنی ہوئی پراٹھے اگر آپ استعمال کرتے ہیں, میدے کی بنی ہوئی چیزیں, بیکری کی آئٹمس استعمال کرتے ہیں, تو یہ بہت زیادہ نقصان دہ ہے. یہ پورا دن آپ کو غنودگی بھی طاری رکھے گا, تھکاوٹ بھی رکھے گا, بار بار بھوک لگے گی, جس کی وجہ سے موٹاپا بڑھے گا, بلڈ پریشر کا مسئلہ ہوگا, کولیسٹرول کا مسئلہ ہوگا. تو ان چیزوں کا خیال رکھیں. آپ کا ناشتہ جو ہے وہ طاقتور بھی ہوگا, آپ کے جسم کو مضبوط بھی کرے گا, اور آپ کو غیر ضروری چربی سے بچائے گا, بلڈ پریشر, شوگر, ان کو کنٹرول میں رکھے گا, اور آپ کے جسم کو توانا رکھے گا, فریش رکھے گا. اگر یہ میسج اچھا لگا ہے آپ کو تو اس ویڈیو کو اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کریں, زیادہ سے زیادہ لوگوں کو, تاکہ اویئرنیس مل سکتا کرنے کا صحیح طریقہ کیا ہے. اور اپنا بہت خیال رکھیں, دعا میں یاد رکھیں. اللہ حافظ.